ज़बरदस्त, सुभान अल्लाह। बैठ जाए बेटे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी रसूल थे जिनको बहुत ज़्यादा रहने का शर्फ हासिल हुआ है। उनका नाम भी हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु था। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हमारे नबी की सीरत के बारे में बताते हैं, कभी मैंने सरकार को ये नहीं कहा कि ये काम क्यों किया, कभी मैंने ये नहीं कहा देखा कि सरकार ने ये कहो ये काम करो। ताहकुमाना अंदाज, ऑर्डर देने वाला अंदाज हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कभी अपनाया नहीं था। आप दूर हो गए, करीब आ जाते तो अच्छा था। तो जवान है अभी, तो आ जाए, करीब आ जाए ताकि सब तक आवाज आ जाए ना, तो फिर मुझे जोर लगाना पड़ेगा। तो हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये एजाज़ हासिल था कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ शब व रोज़ रहा करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को वज़ू भी कराया करते थे। तो वज़ू ही के बारे में हम सीख रहे थे। वज़ू के 4 फ़राइज़ हमने सीखे और हमने इसमें एहतियात करना भी सीखा था कि हमने एहतियात कैसे कैसे करनी है। वज़ू करके आते हैं, वज़ू के पानी से अपने आप को भी बचाना है और मस्जिद को भी बचाना है। हमने सुतरे के बारे में भी सीखा कि अगर हम मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहे हैं और हमने गुज़रना है तो हम नमाजी के आगे से कैसे गुज़रेंगे। हम सुतरा करके यानी आड़ करके फिर हम गुज़रेंगे। अब ये सुतरा लकड़ी का भी हो सकता है, अमूमी तौर पर मसाजिद में सुतरे होते हैं वो भी हो सकते हैं। ये कुर्सी मस्जिदों में रखी हुई होती है ये भी हो सकती है। और इसी तरह से इसकी मैंने आपको तारीफ़ बताई थी, कम से कम 1 उंगली जितना मोटा हो और 1 हाथ जितना लंबा हो। अब अगर लेटा करके और 1 उंगली जितना मोटा हो 1 हाथ जितना लंबा हो उसको लिटाया हो तो ये अमल दुरुस्त नहीं होगा, ये सुतरा काबिल कबूल नहीं होगा। इसी के अंदर एक और बात मैं ऐड कर देता हूँ, इमाम का जो सुतरा होता है वही मुक्तदी का सुतरा होता है। इमाम का जो सुतरा होता है वही मुक्तदी का सुतरा होता है। क्या मतलब, इमाम साहब नमाज पढ़ा रहे हैं, अब अगर कोई इमाम साहब के आगे से गुजरना चाहता है तो इमाम साहब के आगे सुतरा हो, सुतरे के आगे से गुजर जाए, कोई हरज नहीं। अब ऐसा नहीं है मुक्तदी ने गुजरना है तो वो इमाम के आगे भी सुतरा रखे और सारे नमाजियों के आगे भी रखे, नहीं। तो जो इमाम का सुतरा होगा वही किसका होगा, मुक्तदी का। मुक्तदी के लिए वही सुतरा काफ़ी होगा जो इमाम का सुतरा होगा। इमाम से कोई साहब होता है, इमाम साहब ने उस साहब को कर लिया सईदा साहब तो ओके हो गया कि वाजिब तर्क हो गया। मुक्तदी से कोई वाजिब तर्क हो गया जमात की सूरत में तो मुक्तदी पर सईदा साहब लाजिम नहीं होता, क्योंकि मुक्तदी किसके साथ नमाज पढ़ रहा है, जमात के साथ पढ़ रहा है। ये चीज़ें आपके इल्म में होनी चाहिए। कल हमने नमाज पढ़ने की फजीलत सुनी थी, हमने ये सुना था कि नमाज हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कहाँ पर बुलाकर अता की, हाँ, अर्श पर बुलाकर, ला मकाम पर बुलाकर अल्लाह ने हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ये मेराज का तोहफ़ा अता फरमाया। ठीक है ना। फिर हमने ये भी सुना था, हम रुकू करते हैं, क़याम करते हैं, फरिश्तों को देखा गया इस अंदाज में खड़े हुए थे, हमारे नबी को ये अमल पसंद आया तो हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की तो अल्लाह ने बसूरत नमाज हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तोहफ़ा अता फरमाया। हमने ये भी सुना था कि नमाज की रकातें कितनी नमाजें लेकर के आए थे हमारे नबी। हज़रत मूसा कलीमुल्लाह ने रहनुमाई की तो कितनी आकर के बची, 5। सवाब फिर भी क्या फरमाया कि पढ़ोगे 5 सवाब कितने का मिलेगा, 50 का मिलेगा। तो हमने नमाज की फजीलत के बारे में सुना था। आज हम नमाज को तर्क करने की वईद के बारे में सुनते हैं। नमाज को जानबूझकर तर्क करना कितना बड़ा गुनाह है। आपकी तवज्जो होगी, आप बोलेंगे हाँ यार करना है यार, नमाज की पाबंदी करनी है, कारोबार छूट जाए, नुकसान हो जाए, कुछ भी हो जाए, हमने नमाज नहीं छोड़नी। जहाँ आजमाइश होती है, परेशानी होती है, आपको पता है साबिक़ा सालों में कोरोना था, मामलात थे, उलमाए कराम ने रिलीफ दिया है कि यार आप घर पर नमाज पढ़ रहे हैं, आजमाइश हो रही है, तो जहाँ रियायत दी जाती है उलमा देते हैं,
جہاں پر نہیں ہے میں خود سے فیصلہ نہیں کر سکتا، میں خود سے فیصلہ نہیں کر سکتا۔ مجھے کوئی بھی مسئلہ ہے، مثال کے طور پر مجھے ڈاکٹر نے کہا ہے کہ حضرت پانی استعمال نہیں کرنا آپ کے لیے نقصان دہ ہے، میں خود سے فیصلہ نہ کروں، میں صحیح العقیدہ عالم دین کے پاس جاؤں، حضرت مجھے ڈاکٹر نے پانی کو استعمال کرنے سے منع کیا ہے، اب میں کیا کروں؟ خود سے فیصلہ کرنا یہ عمل درست نہیں ہے۔ جس کی جو فیلڈ ہوتی ہے اس کو اس کے بارے میں پتہ ہوتا ہے۔ ایک شخص جو کنسٹرکشن کا کام کرتا ہے، ایک شخص ہے جس کی گاڑی خراب ہو گئی ہے، اب وہ مکینک کے بجائے کنسٹرکشن کے کام کرنے والے مستری سے پوچھے گا کہ اس کو کوئی عقل مند کہے گا یار یہ تو بے وقوف بندہ ہے یار، اس کا کام ہی نہیں ہے، اس کا کام تو تعمیراتی شعبہ ہے، تعمیرات کرنے کے حوالے سے ہے۔ تو اسی طرح سے مسائل کے حوالے سے جب علماء کا جو کام ہوتا ہے ہم ان سے پوچھیں گے تو ہماری درست رہنمائی کرنے میں وہ کامیاب ہو جائیں گے۔ تو نماز کے بارے میں وعیدات بھی بیان کی گئی ہیں کہ جو شخص نماز کو جان بوجھ کر نہیں پڑھتا، نماز کو جان بوجھ کر نہیں پڑھتا۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ ان کے پاس ایک خاتون آئی اور عرض کرنے لگی، بنی اسرائیل سے یہ تعلق رکھتی تھی، اے اللہ کے نبی مجھ سے گناہ ہو گیا ہے، اے اللہ کے نبی مجھ سے گناہ ہو گیا ہے، میں نے اللہ کے حضور توبہ کی ہے۔ تو پوچھا گیا کیا گناہ کیا ہے؟ اس نے کہا ناجائز تعلق قائم کیا ہے، بچہ ہوا ہے، اس کو میں نے قتل کر دیا ہے۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ جلال میں آگئے، یہاں سے چلی جا، ایسے نہ ہو کہ عذاب نازل ہو اور ہم بھی اس عذاب کی پاداش میں آ جائیں۔ تو یہ خاتون روتی ہوئی چلی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کلیم اللہ پر وحی نازل فرمائی، اے موسیٰ ہماری محبوب بندی تھی، توبہ کی تھی سچے دل کے ساتھ، آپ نے اس کو دھتکار دیا، آپ نے اس کا دل توڑ دیا، ہم نے تو اس کو معاف کر دیا تھا، ہم نے اس کو معاف کر دیا تھا۔ تو موسیٰ کلیم اللہ نے کہا اچھا یا اللہ اس کو معاف کر دیا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ ہم نے اس عورت کو تو معاف کر دیا، لیکن اس کے گناہ سے بڑا گناہ اس شخص کا ہے جو نماز کو جان بوجھ کر ترک کر دیتا ہے۔ غور تو کریں، ایک تو ناجائز عمل، پھر قتل ناحق، اور قرآن میں اللہ فرماتے جس نے ایک جان کو قتل کیا گویا ساری انسانیت کو قتل کیا، جس نے ایک جان کو بچایا گویا ساری انسانیت کو بچایا۔ تو حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے پھر اپنے حواریوں کو بتایا نماز کی اہمیت۔ نماز ہر دور میں ہر امتیوں کے لیے تھی، طریقہ کار الگ الگ ہوا کرتا تھا۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی امت کے لیے ایک الگ طریقہ عطا کر دیا گیا۔ اس سے قبل بھی نماز پڑھتے تھے، وہ ایک الگ انداز ہوتا تھا، جیسے روزے رکھتے تھے تو مستقل رکھتے تھے، حضرت داؤد علیہ السلام مستقل روزے رکھا کرتے، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کے اندر سال رمضان کے روزے فرض کر دیے گئے، اور اسی طرح سے پھر دن کے اندر 5 نمازیں پڑھنا یہ فرض قرار پائیں۔ تو ہم اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں یہ دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں ساری زندگی 5 نمازیں مسجد میں باجماعت ادا کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج ہم کل ہم نے وضو کے بارے میں سنا اور سیکھا، آج ہم نجاستوں کے بارے میں سیکھیں گے۔ ہم بائک چلاتے ہوئے جا رہے ہیں یا ایسے جا رہے ہیں، اب کسی پرندے نے تخریب کاری کر دی، بیٹ کر دی، اب وہ ہمارے کپڑوں پر آ گئی، اب ہم سوچنے لگ گئے کہ میرے کپڑے پاک ہیں یا ناپاک ہیں، ٹھیک ہے نا؟ یہ بہت اہم ترین بات ہے، ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کس صورت میں کپڑے میرے ناپاک ہو رہے ہیں اور کس صورت میں کپڑے میرے ناپاک نہیں ہوتے۔ تو یاد رکھیں نجاست کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، کتنی؟ نجاست کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ نجاست کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ نمبر 1 نجاست غلیظہ، نمبر 1، نمبر 2 نجاست خفیفہ، پھر نمبر 1 نجاست غلیظہ اور نجاست خفیفہ۔ نجاست غلیظہ اس نجاست کو کہتے ہیں جو بڑی نجاست ہو، کیا ہو؟ مثال کے طور پر جسم انسانی سے نکلنے والا جو خون ہے یہ نجاست غلیظہ ہے۔
एहतलाम हो गया, मादा मनविया, ये नजासत गलीज़ा है। और इसी तरह से वो परिंदे जो उड़ते हैं, ऊंचा उड़ते हैं, इनकी बीट वगैरह और इनका खून वगैरह ये नजासत गलीज़ा है। और जो नीचे ज़्यादा ऊंचे नहीं उड़ते हैं, इनकी जो बीट वगैरह होती है ये भी नजासत गलीज़ा ही होती है। हाँ, जैसे कबूतर हो गया, चील हो गई, ऐसे परिंदे जो बिल्कुल ऊपर उठते हैं, इनकी बीट नजासत खफीफा करार दी गई है कि अगर इनकी बीट आपके कपड़ों पर पड़ जाती है, और नजासत खफीफा का हुक्म यह है कि 1/4 से कम है तो माफ़ है, 1/4 या 1/4 से ज़्यादा है तो इसको पाक कर लें। मिसाल के तौर पर बाजू पर लगी है नजासत खफीफा, छोटी नजासत, जिसका हुक्म सख्त नहीं है, जिसका हुक्म हल्का है, इसके 4 हिस्से बनाएंगे, और अगर चौथे हिस्से से ज़्यादा है तो फरमाए इसको साफ़ करना ज़रूरी है, इतनी नहीं लगती। तो नजासत खफीफा अगर जिस्म पर लगी हुई हो और 1/4 से कम हो तो इसी सूरत में नमाज पढ़ेंगे, हमारी नमाज दुरुस्त हो जाएगी। नजासत गलीज़ा जिसका हुक्म सख्त होता है, बकराईद में जानवर लेकर आते हैं, जानवर जुगाली भी करता है ना, चारा खा रहा होता है, इसके मुंह से, मैदे से जो जुगाली होकर के आती है ना, ये नापाक होती है, ये नजासत गलीज़ा होती है, इससे बचना है। क्यों? जानवर के ये मैदे से आ रहा है, इससे हमने अपने आप को बचाना है। कपड़ों पर लग गई तो बगैर पाक के नमाज पढ़ी तो नमाज तोके नहीं होगी। इसी तरह हलाल जो जानवर हैं, इनका गोबर नजासत गलीज़ा है और पेशाब इनका नजासत खफीफा है। गोबर उसने किया, कपड़ों पर लग गया तो नजासत गलीज़ा है। और नजासत गलीज़ा की तारीफ ये है, नजासत गलीज़ा गाढ़ी है जैसे गोबर है। तो फरमाया 4.5 माशे वज़न के एतबार से 4.5 माशे है या इससे ज़्यादा है तो इसको पाक करना ज़रूरी है, वज़न के एतबार से है। और अगर लिक्विड टाइप है, बच्चे ने पेशाब कर दिया, तो इसके बारे में कहा कि 1 दिरहम की मिक़दार, और 1 दिरहम की मिक़दार उलमा ने ये बताई है, आप हथेली को यूँ सीधा करें, यहाँ पर पानी डालें, जितना पानी रुक जाएगा वो 1 दिरहम की मिक़दार होगी। अब नजासत गलीज़ा बदन पर लगती है, वो 1 दिरहम से ज़्यादा है, ये बात समझ में आ गई आपको? 1 दिरहम से ज़्यादा है नजासत गलीज़ा, इसको पाक करना ज़रूरी है। बगैर पाक के नमाज पढ़ी नमाज नहीं होगी। और अगर दिरहम जितना है तो वाजिब है, दिरहम से कम है तो सुन्नत है। कौन सी नजासत? हाँ, पेशाब, पखाना, खून, और इसी तरह खुश्की के जानवर का खून, ठीक है ना। इसी तरह वो परिंदे जो ऊंचा नहीं उड़ते, मुर्गी हो गई, बत्तख हो गई, इनकी बीट वगैरह ये नजासत गलीज़ा है, इससे भी बचना है। छोटा बच्चा माँ ने फीड कराया, अब वो अगर बच्चा दूध मैदे में लेकर गया, फिर उसने उल्टी की, दूध फटा हुआ है, अब अगर ये जिस्म पर आ गई तो नजासत गलीज़ा है, इसका हुक्म सख्त है, बिल्कुल ऐसे जैसे पेशाब का हुक्म होता है। नजासत गलीज़ा का हुक्म सख्त है, इस पर हम लोग सुस्ती करते हैं। हम समझते हैं छोटा बच्चा है, फीड खाना तो खाता नहीं है, खाना खाता नहीं है तो ओके नहीं है। हाँ, अगर बच्चों को माँ ने फीड कराया या फीडर वगैरह के जरिए दूध दिया, बच्चा मैदे में लेकर नहीं गया, मुंह में ही है, मुंह से ही निकाल दिया, अब ये नजासत गलीज़ा नहीं है, अब ये ओके है। अब हर जी शौर को पता चल जाता है कि मैदे से आया है या बच्चे ने मुंह से निकाला है। मैदे से निकाला है तो ये पेशाब की तरह नापाक है, इसको पाक करना ज़रूरी है। बग़ैर पाक के नमाज पढ़ी तो ये नमाज दुरुस्त नहीं होगी। ये चीज़ समझ में आ गई? नजासत गलीज़ा। इसी तरह बाद औक़ात अहम तरीन मसला है, छोटा बच्चा है, पैम्पर लगा हुआ है, माँ बाप मुतमईन है कि बच्चे ने कोई तकरीब कारी नहीं की, इसको लेकर मस्जिद में आ गए, ये अमल दुरुस्त नहीं है, ये अमल
दुरुस्त नहीं है। याद रखें, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह से एक सवाल पूछा गया तो आपने उसका जवाब इरशाद फरमाया कि अगर एक शीशी उसके अंदर यूरियन हो, पेशाब हो या ब्लड हो, खून हो, और इसको बंद करके पॉकेट में डाल के मस्जिद में आ जाए, अमल दुरुस्त है? फरमाया नहीं, जायज़ नहीं है। तो फिर उलमा ने इससे ये मसला निकाला कि अगर किसी को यूरियन बैग लगा तो उसका भी मस्जिद आना दुरुस्त नहीं है, इसको रुखसत है, ये गुनहगार नहीं है। यूरियन बैग किसी को लगा हुआ है आर्जे के सबब, तो अब इसको मस्जिद में आना इसके लिए इसको रुखसत है। इसी तरह हर वो बंदा जिसको कोई ऐसा उज़्र लाहिक है कि मस्जिद में आता है, लोग इससे घिन खाते हैं, लोग इससे दूर आते हैं, और अगर ये मस्जिद में आता है लोग इससे नफरत करते हैं, लोग इससे दूर दूर रहते हैं, तो अब इसके लिए हुक्म शरअ ये है कि ये ना आए, ये घर में पढ़ ले, इसको रुखसत है, ये गुनहगार नहीं है। उज़्र है ना, उज़्र की वजह से ये अमल हुआ है। उज़्र नहीं है तो इसको क्या करना है? मस्जिद में आना है। तो छोटे बच्चे को पैम्पर लगा हुआ हो, माँ बाप को यकीन हो, बाद में माँ बाप को पता होता है बच्चे की रूटीन आदत, फिर भी लेकर नहीं आना है मस्जिद में। कुछ पता नहीं है कि बच्चा कुछ मामला कर दे, तो इसलिए हमने इस चीज़ से मस्जिद को बचाना है। बाद औक़ात हम इमाम साहब से दम कराने के लिए लाते हैं, बाद औक़ात किसी और वजह से हम लाते हैं। हमारा दीन इस्लाम कितना प्यारा है। घर में खाना गरम मौजूद हो, तलब हो रही हो, दीन इस्लाम कहता है खाना खा लें हजरत, नहीं तो आप नमाज पढ़ने जाएंगे ना, आपका दिमाग वहीं लगा रहेगा। इसी तरह घर में घर वाले नहीं है, बच्चे हैं, छोटे हैं, और आजमाइश हो रही है, छोड़ कर जाते हैं, ख़तरा है कि जान को नुकसान ना पहुंचा सकें, तो दीन इस्लाम ने रुखसत दी है। मसला यही है कि हम उलमा के पास जाते नहीं हैं, हम उलमा से पूछते नहीं हैं, जिसकी वजह से फिर हम खुद परेशान हो जाते हैं और कहते हैं मौलवियों ने दीन को बहुत मुश्किल बना दिया है, मौलवियों ने दीन को बहुत मुश्किल बना दिया है, जबकि दीन क्या है? बहुत आसान है। नजासत गलीज़ा, नजासत खफीफ़ा, ये दो बातें आपको समझ में आई हैं। जिसको समझ में नहीं आई वो सवाल करे। ये चीज़ असल में याद रहेंगी नहीं, ये आपको याद रहेंगी नहीं, फिर भी मैं बता देता हूँ। जिन्होंने लिखना है वो लिख लेंगे तो और अच्छा हो जाएगा। नजासत गलीज़ा, तवज्जो कीजिएगा। इंसान के बदन से जो ऐसी चीज़ निकले कि उससे गुस्ल या वुज़ू वाजिब हो, नजासत गलीज़ा है। ये बात मैं अर्ज़ कर चुका। जैसे पाखाना, पेशाब, बहता खून, पीप, मुंह भर क़य, ये भी अहम मसला है। मुंह भर क़य ये भी क्या है? नजासत गलीज़ा है। इसमें बाद वक़्त एहतियात नहीं की जाती। बच्चे ने क़य कर दी मुंह भर, और घर वाली ने कपड़े से साफ कर दिया। इसी तरह से मस्जिद में बच्चा कोई आया छोटा, उसने तकरीब कारी कर दी, उसको जो पोछे से साफ कर दिया। जब तक इसको बहाया नहीं जाएगा ना, ये पाक नहीं होगा। इसी तरह घर में बच्चे ने कोई ऐसा अमल कर दिया कारपेट के ऊपर, अब घर वाले ने वहाँ कपड़ा मार दिया और ये गुमान कर लिया कि मैंने बिल्कुल अच्छे तरह से साफ कर लिया, जगह पाक हो गई। नहीं, पाक नहीं हुई। यहाँ पर बगैर किसी चीज़ के रखे हम नमाज नहीं पढ़ सकते हैं। हाँ, कारपेट या ये जगह नापाक है तो हम इस पर पाक कपड़ा को वगैरह रख कर फिर पढ़ सकते हैं। कब? जब ये जगह खुश्क हो चुकी, ठीक है ना। और बेहतर तरीका यही है कि इसको धो लिया जाए। कारपेट को क्या कर लिया जाए? कारपेट को धो लिया जाए। एक मरतबा इसको धोया, डाला, खुश्क हो गया, दूसरी मरतबा, तीसरी मरतबा, अब यकीन कामिल है कि नजासत बह गई है, पानी ने नजासत को बहाकर ले गया है, अब ये कारपेट पाक हो गया। एक मरतबा यूँ पानी डाल देने से और उसको रख देने से दोबारा उसको बिछा कर उस पर नमाज पढ़ना शुरू कर देना, ये दुरुस्त नहीं है। ये दुरुस्त, असल चीज़ वही है, आपको यकीन कामिल हो जाए जो नजासत थी पानी उसको बहा कर ले गया है,
ٹھیک ہے نا، چاہے وہ پیشاب کی صورت میں ہو چاہے وہ پاخانے کی صورت میں ہو، نجاست کو پانی بہا کر لے گیا۔ یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ پوچھنا اس سے۔ ہاں میں عرض کرتا ہوں، منہ بھرکائے وغیرہ، جو خون زخم سے بہا نہ ہو پاک ہے۔ زخم ہے، خون چمک رہا ہے، بہا نہیں ہے، زخم کھلا ہے، اوپن زخم ہے، اب خون چمک تو رہا ہے، نظر بھی آ رہا ہے، لیکن وہ بہا نہیں ہے، تو یہ کیا ہے؟ پاک ہے۔ کس اعتبار سے؟ اگر یہ نظر آ رہا ہے نماز پڑھوں گا تو اوکے ہے، کیا ہے؟ نماز اوکے ہے، میں اس صورت میں نماز پڑھ سکتا ہوں۔ اگر وہ بہا ہے تو پھر کیا ہے؟ پھر نجاست غلیظہ ہے۔ دکھتی آنکھ سے جو پانی نکلے، گرمیوں میں آنکھیں دکھتی ہیں، یہ پانی کیا ہے جو نکلتا آنکھ سے؟ دکھتی آنکھ سے آنکھ لال ہوگی، نجاست غلیظہ ہے، اس سے بچانا ہے۔ اسی طرح سے ناف سے درد کے ساتھ پانی نکلے، نجاست غلیظہ ہے۔ خشکی کے ہر جانور کا بہتا خون، مردار کا گوشت اور چربی، یعنی جس جانور میں بہتا خون ہوتا ہے وہ اگر بغیر ذبح شرعی کے مر جائے تو مردار ہے۔ اسی طرح مجوسی یا بت پرست یا مرتد کا ذبیحہ بھی مردار ہے۔ یہ اہم مسئلہ ہے۔ قربانی کے دنوں میں بہت سارے قصائی بنے ہوتے ہیں، مرتد، مجوسی، آتش پرست، ان کا ذبیحہ، اس نے جانور کو ذبح کیا، اگرچہ ہم دیکھتے ہیں کہ ذبح شرعی کے مطابق اس نے ذبح کیا ہے، جس طرح مسلمان ذبح کرتے ہیں، تکبیر بھی پڑھ رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے، لیکن ہے وہ تو اسی لیے قربانی کے دنوں میں جب سنت ابراہیمی پر ہم عمل کرتے ہیں، اپنے نبی کی سنت پر عمل کرتے ہیں، تو ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے جان پہچان والے قصائی کو بلائیں، ٹھیک ہے نا، ان نون کو بلائیں گے، ایسا نہ ہو کہ پھر ہماری قربانی اوکے نہ ہو۔ لوگ کہتے ہیں نہیں یار اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ کے لیے کر رہے ہیں، کیا میں ہر بندے کے ساتھ انویسٹ کر دوں گا؟ کہ ہر بندے کے ساتھ میں کاروبار کروں گا؟ ہر بندے کے ساتھ میں معاملات کرتا ہوں؟ نہیں کرتا نا۔ جب اللہ کو دینے کی بات آ رہی ہے تو پھر میں یہ کیوں گمان کر رہا ہوں؟ تو میں کسی کا رقم انویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں تو میں تحقیق نہ کروں، ایسے چلتے ہوئے بندے سے بلا کر کے اس کا انویسٹ کر دوں نا؟ کیوں جانچ پڑتال کرتا ہوں، دیکھ بھال کیوں کرتا ہوں؟ نقصان نہ ہو جائے۔ دنیا کے نقصان کی فکر ہے، آخرت کے نقصان کی بھی فکر ہونی چاہیے کہ یار یہ جو قربانی کر رہا ہوں، کل قیامت کے دن سرکار کا فرمان ہے نا، یہ قربانی آئے گی اپنے بالوں کھروں کے ساتھ، اور اس شخص کو جس نے قربانی کی تھی اس کو لے کر جنت میں لے جائے گی۔ تو اگر ایسا بندہ ہوگا تو وہ قربانی میری کہاں سے قبول ہوگی؟ تو اس چیز کا بھی خیال کرنا ہے۔ اسی طرح سے حرام چوپائے جیسے کتا، شیر، لومڑی، بلی، چوہا، گدھا، خچر، ہاتھی اور سور کا پاخانہ، پیشاب اور گھوڑے کی لید نجاست غلیظہ ہے۔ پھر سنیں، حرام چوپائے، حرام جانور جیسے کتا، شیر، لومڑی، بلی، چوہا، گدھا، خچر، ہاتھی اور سور کا پاخانہ، پیشاب اور گھوڑے کی لید نجاست غلیظہ ہے۔ کیا ہے؟ ہر حلال چوپائے کا پاخانہ، میں عرض کر چکا، حلال جانور قربانی میں لاتے ہیں ہم ان کے گوبر سے بچنے کے حوالے سے۔ ہر حلال چوپائے کا پاخانہ جیسے گائے، بھینس کا گوبر، بکری، اونٹ کی مینگنی نجاست غلیظہ ہے۔ کیا ہے؟ نجاست غلیظہ ہے۔ جو پرندہ اونچا نہ اڑے جیسے مرغی اور بطخ، چھوٹی ہو یا بڑی، ان کی بیٹ نجاست غلیظہ ہے۔ بالخصوص مرغی ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہے، اس کے بارے میں لوگ احتیاط نہیں کرتے ہیں۔ اس کی بیٹ کیا ہے؟ ہاں، جو پرندہ اونچا نہ اڑے جیسے مرغی اور بطخ، چھوٹی ہو یا بڑی، اس کی بیٹ کیا ہے؟ نجاست غلیظہ۔ ہر قسم کی شراب، نشہ لانے والی اور یہ تمام کی تمام چیزیں نجاست غلیظہ ہیں۔ سانپ کا پاخانہ، پیشاب نجاست غلیظہ ہے۔ جنگلی سانپ، مینڈک جن میں بہتا خون ہوتا ہے، ان کا گوشت اور کھال نجاست غلیظہ ہے۔ اسی طرح سے ہر اس جانور کا لعاب نجاست غلیظہ ہے، جیسے ہاتھی، سونٹ، اور اسی طرح سے شیر، کتے، چیتے اور درندوں کا چوپا، ان تمام چوپائیوں کا لعاب کیا ہے؟ نجاست
غلیظہ ہے، اس سے ہم نے بچنا ہے۔ نجاست غلیظہ کا حکم یہ ہے کہ کپڑے یا بدن پر 1 درہم سے زیادہ لگ جائے تو اس کا پاک کرنا فرض ہے، بغیر پاک کے نماز پڑھ لی تو نماز نہ ہوگی۔ اس صورت میں جان بوجھ کر نماز پڑھنا سخت گناہ ہے، اور اگر نماز کو ہلکا جانتے ہوئے پڑھی تو کیا ہے، یہ کفر ہو جائے گا۔ نماز کو ہلکا جانتے ہوئے اس نے پڑھی تو نجاست غلیظہ 1 اگر درہم کے برابر کپڑے یا بدن پر لگی ہو تو اس کا پاک کرنا واجب ہے، اگر بغیر پاک کے نماز پڑھ لی تو نماز مکروہ تحریمی ہے، یعنی اس نماز کو لوٹانا واجب ہے۔ نجاست غلیظہ درہم سے کم کپڑے یا بدن پر لگی ہو تو اس کا پاک کرنا سنت ہے، بغیر پاک کی نماز پڑھ لی تو نماز ہو جائے گی، مگر خلاف سنت ہے، ایسی نماز کو دوہرا لینا بہتر ہے۔ درہم کی مقدار میں عرض کر چکا، درہم کی مقدار کیا ہے؟ ہاں، اور نجاست خفیفہ جن جانوروں کا گوشت حلال ہے جیسے گائے، بیل، بھینس، بکری، اونٹ وغیرہ، ان کا پیشاب، یہ کیا ہے؟ حلال جانوروں کا پیشاب کیا ہے؟ نجاست ہے۔ ہاں، اسی طرح گھوڑے کا پیشاب اور جس پرندے کا گوشت حرام ہے خواہ شکاری ہو یا نہیں، جیسے کوا، چیل، شکرا اونچے اڑتے ہیں، اس کی بیٹ کیا ہے؟ نجاست خفیفہ ہے، اور اس کا حکم بھی ہلکا ہے۔ 1/4 سے زیادہ ہے تو پاک کریں، برابر ہے تو بھی پاک کر لیں، کم ہے تو بغیر پاک کی نماز پڑھی تو اوکے ہے، لیکن پاک کر لینا یہ بہتر ہے۔ نجاست خفیفہ کا حکم یہ ہے کہ کپڑے کے جس حصے یا بدن کے جس عضو میں لگی ہے اگر اس کی 1/4 سے کم ہے تو معاف ہے۔ مثلا آستین میں نجاست خفیفہ لگی ہوئی ہے تو اگر آستین کی 1/4 سے کم ہے، یا دامن میں لگی ہے، دامن کی 1/4 سے کم ہے، یا اسی طرح ہاتھ میں لگی ہے، ہاتھ کی 1/4 سے کم ہے تو معاف ہے، یعنی اس صورت میں پڑھی گئی نماز ہو جائے گی۔ البتہ اگر پوری 1/4 میں لگی ہو تو بغیر پاک کیے نماز نہ ہوگی، پوری 1/4 میں لگی ہو تو بغیر پاک کیے۔ ہاں، اچھا، یہ چیز سمجھ میں آ گئی؟ اس سے متعلق کوئی بات پوچھنی ہو جی زور سے بولیں۔ ہاں، لیکن نجاست غلیظہ ہو یا خفیفہ ہو، اصل مقصود یہ ہے کہ زوال نجاست، جو نجاست ہے یہ زائل ہو جائے، ٹھیک ہے نا، پانی بہائیں اور وہ نجاست کو زائل کر جائے۔ گاڑھی نجاست ہے، پاخانہ وغیرہ ہے، گوبر ہے، وہ تو نظر آ رہا ہوگا نا۔ ایک ہوتے مرئیہ اور دوسرے ہوتے غیر مرئیہ۔ مرئیہ اس نجاست کو کہتے ہیں جو نظر آ رہی ہوتی ہے، غیر مرئیہ وہ نجاست ہوتے جو نظر نہیں آ رہی، لیکوڈ ٹائپ، بچے نے پیشاب کیا نظر تو نہیں آ رہا لیکن پتہ ہے کہ پیشاب کیا ہے۔ اب اس کو پانی کے ساتھ بہانا، جب یقین کامل ہو جائے کہ یہ اب پانی نجاست کو بہا کر لے گیا ہے تو اب یہ کیا ہو گیا؟ کپڑا پاک ہو گیا، اب اس کو پہن کر نماز پڑھ سکتے ہیں۔ آگے چلیں۔